अस्सलामुअलैकुम, जीटीवी न्यूज के साथ मैं हूं फाइका मुअज्जम और मैं हूं साजिद हसन। वही हुआ जिसका डर था, लग गया ना लॉकडाउन। शहरियों की मुसलसल बेएहतियाती के नुकसानात का सिलसिला शुरू। कोरोना के मरीजों की तादाद में होशरुबा इजाफे पर साइंस सरकार को तशवीश। सूबाई टास्क फोर्स ने पाबंदियां मजीद सख्त कर दी। कराची समेत सिंध भर में कारोबार के औकात कार में कमी कर दी गई। पीर से तमाम छोटी बड़ी मार्केटें सुबह 6 से शाम 6 बजे तक खुलेंगी। सेफ डेज पॉलिसी के तहत जुम्मे और इतवार छुट्टी होगी। तालीमी इदारे भी बंद रहेंगे। इम्तिहानात के शेड्यूल मुतासिर नहीं होंगे। 26 जुलाई से शादी हॉल्स नहीं खुलेंगे। साथ ही हर किस्म की तकरीबात पर भी पाबंदी आयद कर दी गई। रेस्टोरेंट्स में डाइनिंग की मुकम्मल बंदिश, सिर्फ टेक अवे की इजाज़त होगी। शहरियों के मुसलसल बेएहतियाती, साइंस सरकार ने पाबंदियां बढ़ा दी। सारी मेहनत हो गई बेकार। पीर से सिंध में होगा नई पाबंदियों का नफाज। वज़ीर आला सिंध की ज़ेरे सदारत टास्क फोर्स के इजलास में बड़े फैसले कर लिए गए। सिंध हुकूमत ने सूबे के तमाम छोटे बड़े बाजारों के औकात कार में कमी कर दी। पीर से कराची समेत सूबे भर की मार्केटें सुबह 6 से शाम 6 बजे तक खुलेंगी। सेफ डेज पॉलिसी के तहत हफ्तावार छुट्टी जुम्मे और इतवार को होगी। अद्वियात, करियाना, बेकरी और सब्जी की दुकानों समेत पेट्रोल पंप्स पर पाबंदियों का इतलाक नहीं होगा। पीर से तालीमी इदारे बंद रहेंगे, तहम तमाम जमातों के इम्तिहानात शेड्यूल के मुताबिक होंगे। सरकारी और निजी दफातर और कंपनीज में 50% स्टाफ को बुलाने की इजाजत होगी। मज़ारात और दरगाहें भी पीर से खोलने की इजाजत नहीं होगी। सिंध हुकूमत का 26 जुलाई से तमाम शादी हॉल्स भी बंद करने का फैसला। सूबे में हर किस्म की तकरीबात पर भी पाबंदी आयद कर दी गई। इसी तरह रेस्टोरेंट्स को इंडोर और आउटडोर डाइनिंग की इजाजत नहीं होगी। तहम शहरी सिर्फ टेक अवे की सहूलत का फायदा उठा सकेंगे। कराची समेत सिंध में मस्बत कोरोना केसेस की शरह में गैर मामूली इजाफा। गुज़िश्ता रोज सिंध में मस्बत केसेस की शरह 10.3% रही, जबकि कराची में कोरोना केसेस की शरह 21.58% रिकॉर्ड की गई। कराची का डिस्ट्रिक्ट ईस्ट सबसे ज्यादा मुतासिर हुआ, जहां हफ्तावार शरह 29% तक जा पहुंची। जिला कोरंगी में भी हफ्तावार शरह 17% रिकॉर्ड की गई। कोरोना वायरस की चौथी लहर सिंध में बेकाबू। मुस्बत केसेस की शरह में खतरनाक हद तक इजाफा। वज़ीर आला सिंध की ज़ेरे सदारत कोरोना टास्क फोर्स का इजलास हुआ। सेक्रेटरी सेहत ने शुरा को ब्रीफिंग देते हुए बताया कि गुज़िश्ता रोज सूबे में कोरोना केसेस की शरह 10.3% रिकॉर्ड की गई। ताहम कराची में गुज़िश्ता रोज मुस्बत केसेस की शरह 21.58% रिकॉर्ड की गई। कराची का डिस्ट्रिक्ट ईस्ट सबसे ज्यादा मुतासिर हुआ, जहाँ मुस्बत केसेस की हफ्तावार शरह 29% रिकॉर्ड की गई। डिस्ट्रिक्ट कोरंगी में केसेस की हफ्तावार शरह 17% रही। जिला वस्ती और जिला जनूबी में हफ्तावार कोरोना केसेस की शरह 15% रिकॉर्ड की गई, जबकि मलीर और गरबी में मुस्बत केसेस की हफ्तावार शरह 10% रही। इजलास में इज़हार ख्याल करते हुए वज़ीर आला सिंध ने कहा कि सूबे भर में खुसूसन कराची की सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक है। ईद शॉपिंग के लिए बाजारों में अवाम जमा हुए और समाजी फासलों का ख्याल नहीं रखा गया। और सूबा सिंध के बासी हो जाएं होशियार, वैक्सीन ना लगवाने पर अब होगी मोबाइल सिम बंद। सिंध हुकूमत ने शहरियों को वैक्सीन लगवाने के लिए 1 हफ्ते का अल्टीमेटम दे दिया। तर्जुमान वज़ीर आला सिंध ने वैक्सीन ना लगवाने वालों की सिमें ब्लॉक करने के लिए PTA को खत लिख दिया। सिंध हुकूमत ने वैक्सीनेशन ना कराने वाले सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहें रोकने का भी हुक्म दिया है। अदम वैक्सीनेशन पर आइंदा माह से सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहें बंद कर दी जाएंगी। वज़ीर आला सिंध ने महकमा खजाना को फैसले पर काम शुरू करने की हिदायत भी कर दी। कराची के शहरियों ने कोरोना SOPs की धज्जियां उड़ा दी। पाबंदी के बावजूद भी ईद के तीसरे रोज शहरियों की बड़ी तादाद साहिल पर जा पहुंची। देखते हैं कायनात अब्बास की रिपोर्ट। मुमकिना लहर से
बचाव के पेश नज़र हुकूमत की जानिब से ईद पर कराची का साहिल तफरी के लिए बंद करने का फैसला किया गया है। शहरियों की बड़ी तादाद हुकूमती फैसले को नजरअंदाज करते हुए साहिल पर जा पहुंची। कहते हैं ईद पर सैर तफरी के लिए जाएं तो जाएं कहाँ। तो इन लोगों ने हमें बहुत रोका कि यहाँ से नहीं जाओ, तो यहाँ से नहीं जाओ, आगे रास्ते बंद किए हुए हैं। बहुत मुश्किल से पैदल चल चल के यहाँ तक पहुँचे हैं, फिर भी आगे पुलिस वाले आ गए। जा रहे थे, उस तरफ भी नाके लगे हुए हैं और इस तरफ भी नाके लगे हुए हैं और रास्ता कोई है नहीं। कुछ लोग गए हुए हैं, कुछ लोगों को रोक रहे हैं, मार रहे हैं, लाठीचार्ज कर रहे हैं। दूसरी जानिब शहरियों की बेएहतियाती और कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी के पेश नज़र आलमी वबा शिद्दत इख्तियार करती जा रही है। यही वजह है कि सिंध हुकूमत को पाबंदियों में मजीद सख्तियाँ करनी पड़ी। ईद के तीसरे रोज साहिल समंदर पर पाबंदी लगने की वजह से शहरी परेशान। शहरियों का कहना था कि दूसरे शहर से साहिल समंदर की सैर करने के लिए आए थे, लेकिन पाबंदियों की वजह से मायूस हैं। कैमरामैन राना उबैद के साथ कायनात अब्बास, GTV न्यूज़, कराची। और अब कुछ बात होगी आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात की। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कश्मीर में रेफरेंडम कराने का ऐलान कर दिया। कोटली आज़ाद कश्मीर में जलसे से खिताब करते हुए कहा कि इंतखाबात में धांधली का शोर वो मचा रहे हैं जिन्होंने जिंदगी में कभी कोई काम ईमानदारी से नहीं किया। कश्मीर में हुकूमत आपकी, इलेक्शन कमीशन आपकी पसंद का, धांधली हम कैसे कर सकते हैं? रेफरेंडम के जरिए आप फैसला करें कि आप आजाद रहना चाहते हैं या पाकिस्तान का हिस्सा बनना चाहते हैं। जब से बीजेपी का दौर आया सबसे ज्यादा कश्मीरियों पे जुल्म हुआ। पैलेट गन्स इस्तेमाल की गई, आवाज उठाने तो दूर की बात है, उसकी मिन्नतें करके नरेंद्र मोदी को शादी पे बुलाया गया आपने। पाकिस्तान में ड्रोन अटैक्स होते थे, दोनों हुकूमतें आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ दोनों मजम्मत करते थे और अंदर से दोनों ने इजाजत दी हुई थी। मेरे होते हुए क्यों नहीं कोई ड्रोन अटैक होता? कोटली के लोगों, ये अमेरिका का कसूर नहीं है, अमेरिका को बुरा भला नहीं कहना चाहिए। हमारे अपने लोगों ने इजाजत दी हुई थी अपने लोगों पे बमबारी करने की। जरदारी का जवाब है कि अगर आपकी बमबारी से हमारे बेकसूर औरतें, मर्द, बच्चे मर जाते हैं, मुझे नहीं फर्क पड़ता। बेनजीर भुट्टो वो अपने बेटे को टेलीफोन पे बता रही हैं पैसा उनके कितने बैंकों में, जो बाहर बैंक है उनमें पैसा पड़ा हुआ है। अंपायर आपके, गवर्नमेंट आपकी, इलेक्शन कमीशन आपकी, अमला नीचे सारा आपका, केयर टेकर गवर्नमेंट भी नहीं, अपनी गवर्नमेंट बैठी हुई है नून लीग की और धांधली तहरीक इंसाफ करेगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किसी के डिक्टेशन पर नहीं चलेगी, ना दिल्ली ना इस्लामाबाद। कश्मीर का फैसला कश्मीरी करेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने वाजे कर दिया। मुजफ्फराबाद में जलसे से खिताब करते हुए कहा कि अगर आप कश्मीर को कठपुतली से बचाना चाहते हैं तो एक ही रास्ता है, तीर पर मोहर लगाएं। कश्मीर में अवामी और जियाला वजीर आजम बनाकर दम लेंगे। आपने आज दोनों दिल्ली को और इस्लामाबाद को हिला दिया है। इस कठपुतली ने बनी गाला की डिक्टेशन पे कश्मीर चलाने की कोशिश की तो कश्मीर को उसको तारीखी नुकसान पहुंचाया गया। हम मुजफ्फराबाद और कश्मीर के आवाम को इस तब्दीली से बचा सकते हैं, इस सिलेक्टेड से बचा सकते हैं, इस नालायक, ना अहल, ना जायज कठपुतली से बचा सकते हैं। तो एक ही रास्ता है, एक ही जमात है। आपने साबित कर दिया है कि 25 जुलाई को मुजफ्फराबाद में तीर चलेगा। हम अवामी वजीर आजम बना के रहेंगे, हम जियाला वजीर आजम बना के रहेंगे। क्या नून लीग ने हुकूमत के लिए मैदान खाली छोड़ दिया? आज़ाद कश्मीर में तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इंतखाबी मुहिम के आखिरी रोज जलसों में कारकुनों का खूब लहू गरमाया। इमरान खान ने कोटली और तरार खड़ में जलसों से खिताब किया, जबकि जियाले चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने बाग और मुजफ्फराबाद में सियासी पंडाल सजाए। लेकिन मुस्लिम लीग नून इंतखाबी मुहिम के आखिरी रोज मंजर आम से गायब नजर आई। मरियम नवाज शरीफ भी ईद से कबल ही आज़ाद कश्मीर में इंतखाबी मुहिम खत्म करके वापस लाहौर चली गई थीं। सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान ने वजीर आजम इमरान खान के कश्मीर पर रेफरेंडम कराने के ऐलान पर रद्द अमल देते हुए कहा
کہ عمران خان نے کشمیر فروشی کے دعووں پر مہر ثبت کر دی. آزاد کشمیر کی جداگانہ حیثیت ختم کرنے کے لیے ریفرینڈم کرانے کی بات اقوام متحدہ کی قراردادوں اور موقف سے کھلا انحراف ہے. مولانا فضل الرحمان کا مزید کہنا تھا کہ مسئلہ کشمیر کا حل صرف اور صرف اقوام متحدہ کے حق کے استصواب رائے سے چاہتے ہیں. ہم کسی بھی صورت عمرانی ایجنڈے کی تکمیل نہیں ہونے دیں گے. آزاد کشمیر الیکشن کی انتخابی مہم کا وقت ختم ہونے میں صرف 3 گھنٹے سے بھی کم وقت باقی ہے. آخری روز عمران خان اور بلاول بھٹو نے عوامی اجتماع سے خطاب کیے. ساتھ ہی مختلف سیاسی جماعتوں کے ارکان مہم کے آخری روز وفاداریاں بھی تبدیل کرتے ہوئے نظر آئے. جماعت اسلامی کے رشید ترابی نے پارٹی سے بغاوت کر دی. راجہ فاروق حیدر کے حق میں مسلم کانفرنس کے امیدوار دستبردار ہو گئے. مزید جانتے ہیں مظفر آباد سے نمائندہ جی ٹی وی نیوز حیدر شیرازی سے. جی حیدر، انتخابات کے لیے جماعتوں کی کاوشیں کہاں تک پہنچی ہیں، بتائیے. جی، آزاد جموں کشمیر انتخابات 2021 کے لیے انتخابی مہم کا وقت آج رات 12 بجے ختم ہو جائے گا. آج دن کے وقت پیپلز پارٹی کے 2 اہم ترین جلسے ہوئے، ایک باغ میں اور دوسرا مظفر آباد میں. بلاول بھٹو زرداری نے وہاں پر جلسہ عام سے خطاب کیا. دوسری جانب وزیر اعظم پاکستان عمران خان بھی دورہ آزاد جموں کشمیر پر ہیں، جہاں پر 2 ڈسٹرکٹس میں انہوں نے جلسہ عام سے خطاب کیا. اب رات 12 بجے انتخابی مہم کا وقت ختم ہو جائے گا، لیکن آج دن کے وقت بہت ساری سیاسی وفاداریاں بھی تبدیل ہوئیں. راجہ فاروق حیدر کے حلقے میں مسلم کانفرنس کے سابق تمام جو ارکان تھے انہوں نے راجہ فاروق حیدر کے حق میں دستبرداری کا اعلان کیا، جبکہ مظفر آباد کیپٹل سے مسلم کانفرنس کے امیدوار پی ٹی آئی کے حق میں دستبردار ہوئے ہیں. جبکہ باغ میں رشید ترابی جو کہ جماعت اسلامی کے یہاں پر کارکن تھے، وہ آزاد کشمیر اسمبلی کے رکن بھی رہے، وہ پی ٹی آئی کے حق میں دستبردار ہوئے، جس کے بعد ان کی جماعت نے انہیں الگ کر دیا، ان کی جو بنیادی رکنیت معطل کر دی. لیکن اب جو اہم ہے، جو بلاول بھٹو زرداری نے آج مظفر آباد میں خطاب کیا، انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کے جتنے بھی پرانے سابقہ کارکن تھے وہ اپنے جو بھٹو کے دور میں یا پھر بینظیر بھٹو یا آصف علی زرداری کے دور میں ان کے ساتھ تھے، وہ ان کے ساتھ رابطے کریں. تو تمام اب رابطے کیے جا رہے ہیں اور تمام جتنے بھی کارکن ہیں وہ جیت کے لیے پرعزم دکھائی دے رہے ہیں. جی، دیگر خبروں میں آپ کو بتائیں، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کے درمیان رابطہ ہوا ہے. پیپلز پارٹی ذرائع کے مطابق پاک فوج کے سربراہ نے اپنے بیٹے کے ولیمے میں شرکت کے لیے بلاول بھٹو کو دعوت دی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف بنایا گیا اتحاد کوئی نئی چیز نہیں. پیپلز پارٹی پہلے بھی ان جیسے اتحادوں کا مقابلہ کر چکی ہے. وزیر اطلاعات سندھ ناصر حسین شاہ نے سکھر میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ مولانا فضل الرحمان کے بیٹے پی ٹی آئی سے اتحاد کرتے ہیں. امید ہے بڑے مولانا چھوٹے مولانا کے خلاف چھڑی ضرور اٹھائیں گے. پاکستان پیپلز پارٹی کے سامنے یہ سب آزمائے ہوئے ہیں. یہ اتحاد، یہ جتنے لوگ، یہ جتنی پارٹیز، یہ جتنے انڈیویڈلز جو الیکٹیبلز، جو یہ پہلی دفعہ نہیں مل رہے. یہ ہمیشہ ان کا اتحاد رہتا ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی ان کو فیس کرتی ہے. چھوٹے مولانا صاحب جو یہاں پہ ہیں وہ ایک سب کے ساتھ رابطے کرتے ہیں. یہاں پہ JUIF جو ہے وہ میزبانی کرتی ہے، اتحاد کرتی ہے، اس میں پی ٹی آئی بھی ہے. یقیناً میں بہت پر امید ہوں کہ بڑے مولانا صاحب چھوٹے مولانا صاحب کے لیے چھڑی ضرور اٹھائیں گے. عوام مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں، لیکن حیران کن طور پر گورنر سندھ عمران اسماعیل کو ملک میں کہیں بھی مہنگائی ہی نظر نہیں آ رہی. پروگرام 7 سے 8 میں گفتگو کرتے ہوئے گورنر سندھ نے مہنگائی ماننے سے انکار کر دیا. میں مانتی نہیں ہوں مہنگائی ہے. اچھا، کون سی مہنگائی مجھے بتائیں. آپ آٹے کی پرائس کمپیئر، دنیا بھر میں مہنگا ہو گیا. اوکے، ٹھیک ہے، جس حساب سے دنیا میں مہنگا ہوا پاکستان میں نہیں ہوا. چینی دنیا بھر میں مہنگی ہوئی، جس حساب سے دنیا میں مہنگی ہوئی پاکستان میں نہیں ہوئی. آپ انڈیا کو لے لیں، تقریباً پاکستانی روپیز میں 170 روپے کا 180 روپے کا پیٹرول ہے. بنگلہ دیش میں پاکستان سے مہنگا پیٹرول ہے. سری لنکا میں پاکستان سے مہنگا پیٹرول ہے. ریلیف دینے میں تو ہماری گورنمنٹ نمبر 1 ہے. بزنس کمیونٹی اس سے زیادہ کبھی خوش نہیں ہوئی. بڑی عید کی بڑی خوشیاں. کراچی میں دکانداروں کی جانب سے عوام کے لیے خصوصی پیکیج گوشت آپ کا اور ذائقہ ہوگا ہمارا. اور اس جملے نے خواتین کی زندگی آسان کر دی. مزید جانتے ہیں کائنات عباس سے. جی کائنات. جی، اس وقت میں موجود ہوں بنس روڈ پہ، جو کہ کراچی شہر کے سب سے مشہور فوڈ اسٹریٹ ہے. عید الاضحیٰ کے موقع پر مزیدار کھانوں کی روایت جاری ہے. مختلف ریسٹورینٹس کی جانب سے عوام کے لیے
پیکیجز کا اہتمام کیا گیا ہے. گوشت آپ کا ذائقہ ہمارا. لوگوں کا کہنا ہے کہ وہ یہاں ریسٹورینٹس پہ گوشت کو لے کر آتے ہیں اور دکاندار یہاں مزیدار اور منفرد ریسیپیز سے کھانے تیار کر کے دیتے ہیں. خواتین بہت خوش ہیں اس سہولت کی وجہ سے, کیونکہ جو ٹائم انہوں نے کچن میں اسپینڈ کرنا تھا اب وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ اور مہمانوں کے ساتھ اسپینڈ کر رہی ہیں. جی. اور عید قرباں پر گھروں میں دعوتوں سے دل نہیں بھرا تو راولپنڈی کے شہریوں نے فوڈ اسٹریٹ کا رخ کر لیا, جہاں کڑھائی اور باربیکیو سے لطف اندوز ہو رہے ہیں. اس وقت رضا خان وہاں موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں کہ شہری کس طرح لطف اندوز ہو رہے ہیں. جی رضا بتائیے. بالکل, عید قربان کا آج تیسرا دن ہے. اس عید کے موقع پر جو ہے وہ لوگ اپنے گھروں میں مختلف قسم کے کھانے کھاتے رہے, جس میں باربیکیو شامل ہے, کڑھائی شامل ہے, اس کے علاوہ ٹکا بوٹی, سب کچھ انجوائے کرتے رہے. لیکن لگتا یہ ہے کہ راولپنڈی کے لوگوں کا دل اب بھی گھر والے کھانوں سے نہیں بھرا. اسی لیے میں اس وقت یہاں راولپنڈی فوڈ اسٹریٹ میں موجود ہوں اور یہاں پر کافی گہما گہمی ہے, رش ہے. اور یہ دیکھنے میں یہاں آ رہا ہے کہ لوگ یہاں اس وقت راولپنڈی فوڈ اسٹریٹ کا رخ کر رہے ہیں اور یہاں پر مختلف قسم کے کھانوں کا لطف اٹھایا جا رہا ہے. اس وقت ہمارے ساتھ بھی یہاں پر کچھ لوگ موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں. جی یہ بتائیے گا کہ آپ عید کے دن اپنے یہاں پر نظر آ رہے ہیں فوڈ اسٹریٹ میں, تو کیا کھانے آئے ہیں؟ یہاں پہ ہم کڑھائی گوشت کھانے ہیں, کیونکہ گھر میں 2 دن ہم کھاتے رہے ہیں, لیکن اب دل کیا باہر جا کے کھانے کو, تو ہم دوستوں نے پلان بنایا تو ادھر آئے ہیں اور کھایا ہے اور بڑا مزہ آیا ہے. جی بالکل, جس طرح آپ نے سنا کہ یہ اس بات پر بھی خوش ہیں کہ کورونا SSP پر عمل درآمد تو کروایا جا رہا ہے, لیکن اس مرتبہ ریسٹورینٹ کھولے ہیں اور انہیں یہاں کر عید پر اپنے دوستوں کے ساتھ یہاں کر کھانے کا موقع ملا ہے. قربانی کا گوشت جو انہوں نے گھر میں کھایا, لیکن اس کے بعد اب یہاں پر فوڈ اسٹریٹ میں مختلف قسم کے کھانوں کا بھرپور طریقے سے لطف اٹھایا جا رہا ہے. جی. عید الاضحیٰ پر شوبے ستاروں نے بھی قربانی کی اور عزیز و قریب کے ساتھ مل کر عید کا دن گزارا. معروف گلوکار جواد احمد نے عید کا تیسرا روز کس طرح گزارا, یہ جانتے ہیں ہماری نمائندہ صبا پاشا سے. جی صبا. سیلیبریٹیز نے کس طرح سے عید سیلیبریٹ کی, اور ہمارے ساتھ یہاں پہ جواد احمد موجود ہیں, پاکستان کا روشن ستارہ اور بہت اچھے سنگر. ان سے جان لیتے ہیں ان کی عید کس طرح سے رہی, کس طرح سے انہوں نے عید سپینڈ کی, انہی سے جان لیتے ہیں. پہلے نماز پڑھتا ہے انسان عید والے دن, پھر آ کے وہی آپ نے جس طرح کا پکوان پکے ہوتے ہیں, مختلف قسم کے گوشت بلکہ پکتا ہے مختلف طریقوں سے. جی بالکل, جیسا کہ آپ نے جانا کہ عید تو بہت اچھے سے سیلیبریٹ ہو گئی اور ابھی بھی جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے, اور ہم جواد احمد کے گھر آئے ہیں, ان کے پاس آ کر بھی ان سے کچھ نہ سنے ایسا تو ممکن ہی نہیں ہے. تو ہم آپ سے ریکویسٹ کریں گے کوئی اچھا سا آپ ہمیں سانگ سنا دیں, ہماری آڈینس جو ہے آپ کے گانے سننے کے لیے ابھی بھی منتظر ہے, تو کچھ اچھا سا سنا دیں. رہے نہ رہے یہ جیون کبھی, بنی یہ رہے دوستی, ہے تیری قسم او یارا میرے, جدا ہم نہ ہوں گے کبھی. جی بالکل, جیسا کہ آپ نے ان کی بات بھی سنی, ہم نے ان سے گانا بھی سنا, اور کس طرح سے جواد احمد نے اپنی جو ہے عید سیلیبریٹ کیا وہ بھی بتایا, اور مزید جو ہے عید کو مبارکباد جو ہے وہ سمیٹتے جائیں اور عید اچھے سے سیلیبریٹ ہوتی رہے. جی. عید کا موقع ہو اور شہری تفریح گاہوں کا رخ نہ کریں, ایسا ممکن نہیں. شہر اقتدار کے باسی بھی سیر سپاٹے کے لیے نکل پڑے. شہری کہتے ہیں کہ فیملی کے ساتھ موج مستیوں سے عید کی خوشیاں دوبالا ہو جاتی ہیں. بڑی عید کا تیسرا دن, شہر اقتدار میں چھٹی نہ ہونے کے باوجود شہریوں نے تفریح مقامات کا رخ کیا. اسلام آباد کے باسیوں نے تفریح پارکوں کا رخ کر کے عید کا آخری دن خوب موج مستیاں کر کے گزارا. صرف مقامی ہی نہیں بلکہ دوسرے شہروں سے اسلام آباد آنے والے شہری بھی شہر اقتدار کے خوبصورت پارکوں میں تفریح سے لطف اندوز ہوئے. ہم فتح جنگ سے آئے ہیں اور ادھر آ کے بہت اچھا لگ رہا ہے. پہلے 2 دن قربانیاں وغیرہ کی ہیں, لیکن آج آئے ہیں ادھر انجوائے کر رہے ہیں. اسلام آباد آئے ہیں, اللہ کی مہربانی, بڑے نظارے ہیں ماشاءاللہ. شہری عید کے موقع پر سیر سپاٹے کر کے اپنی عید کی خوشیوں کو دوبالا کر رہے ہیں اور یہ سلسلہ رات تک جاری رہے گا. کیمرامین عمران کھوکر کے ساتھ صالح عباسی, GTV نیوز, اسلام آباد. لاہور میں عید الاضحیٰ کے تیسرے دن بھی فیملیز نے چڑیا گھر کا رخ کیا. کوئی شیر کو دیکھ کر خوش ہوئے اور کسی نے زرافے کی مستیاں انجوائے کی. رپورٹ کر رہی ہیں طاہرہ اکرم. بڑی عید پر بچوں کی بڑی تفریح. عید کی چھٹیاں تو ختم ہو گئی, لیکن بچوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا اور والدین کو لے کر چڑیا گھر پہنچ گئے. چڑیا گھر پہنچ کر تو جیسے بچوں کو
आज़ादी मिल गई और दिल खोल कर हल्ला गुल्ला करते रहे। बच्चों की चिड़िया घर में शेर की सुन्नी दाढ़ और जराफे की मस्तियों से भी खूब लुत्फ अंदोज हुए। मेरा फेवरेट जानवर वैसे कैमल है, कैमल, और हम ईद से आए हैं, हमें बहुत मजा आ रहा है। हम लोग यहाँ पे आए हुए हैं क्योंकि हम लोग अपनी मामा से कह रहे थे कि हम लोगों ने आज घूमने जाना है, हमारे कज़न जड़ावाला से आए हुए हैं, तो हम उनके साथ यहाँ एंजॉय करने के लिए आए हुए हैं। वालिदैन कहते हैं बच्चों की जिद के आगे घुटने टेकने पड़ते हैं। थर्ड डे है और हमें बड़ा मजा आ रहा है, बच्चों के साथ आए हैं, माशाल्लाह से बच्चे भी एंजॉय कर रहे हैं, हम भी एंजॉय कर रहे हैं। चिड़ियाघर आकर बच्चे तो बच्चे, बड़े भी किसी से कम ना थे और उन्होंने भी खूब तफरी की। ईद के तीसरे दिन भी बच्चे और बड़े अपने मन पसंदीदा जानवर देखकर लुत्फ अंदोज हो रहे हैं। कैमरामैन सलमान मिराज के साथ ताहिरा अकरम, GTV न्यूज़ लाहौर। वेलकम बैक। भारत की जानिब से इसराइली स्पाई वेयर के इस्तेमाल से पाकिस्तान का इज़हार तशवीश। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक बैनुल-अक़वामी मीडिया पर इसराइली स्पाई वेयर के ज़रिए भारत की जासूसी से मुतल्लिक रिपोर्ट्स देखीं। बैनुल-अक़वामी मीडिया पर चलने वाली रिपोर्ट्स ने अक़वाम आलम के सामने भारतीय हुकूमत को बेनकाब कर दिया। भारत सरकार अपने शहरियों के साथ साथ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की जासूसी में मुलव्विस रही। दफ्तर खारजा ने पाकिस्तान ने अक़वाम आलम के मुतल्लिक़ा इदारे से मामले की तहक़ीक़ात का भी मुतालबा किया है। साबिक पाकिस्तानी सिफारतकार की बेटी नूर मुक़द्दम की पोस्टमार्टम रिपोर्ट पुलिस को मौसूल हो गई, जिसके मुताबिक मकतूला का सर धड़ से अलग किया गया और मौत की वजह दिमाग को ऑक्सीजन सप्लाई की बंदिश है, जबकि घुटने के नीचे के हिस्से पर चाकू के गहरे जख्म पाए गए। मकतूला के मैदे से लिया गया मवाद फॉरेंसिक के लिए लेबॉर्ट्री भिजवा दिया गया है। मैदे की फॉरेंसिक रिपोर्ट पुलिस को ताहाल मौसूल नहीं हुई। कराची के साहिल पर फंसे कार्गो जहाज को ताहाल बाहर नहीं निकाला जा सका और जहाज में लाखों लीटर डीजल मौजूद होने का भी इंकशाफ हुआ है। KPT हुकाम के मुताबिक तेज हवाओं और ऊंची लहरों की वजह से जहाज साहिल से मजीद करीब आ गया है। देखते हैं ये रिपोर्ट। कराची के साहिल पर दियो कामत कार्गो जहाज को फंसे 3 दिन हो गए, लेकिन निकालने के लिए ऑपरेशन शुरू नहीं किया जा सका, जबकि तेज हवाओं और लहरों ने जहाज को मजीद साहिल की तरफ धकेल दिया। कार्गो जहाज में लाखों लीटर डीजल की मौजूदगी का भी इंकशाफ हो गया। शिपिंग माहिरीन के मुताबिक इस्तांबुल सफर के लिए जहाज में तकरीबन 5 लाख लीटर डीजल हो सकता है और जहाज से तेल के रिसाव का खदशा नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। ऐसा होने की सूरत में आलूदगी का मसला भी जन्म लेगा। माहिरीन और KPT हुकाम का कहना है कि जहाज को निकालने के लिए कम गहरे पानी की टग पुशर्स की जरूरत है, जो KPT के पास दस्तयाब नहीं। बहरी जहाज के मालिक को बैरून मुल्क से टग पुशर्स का इंतजाम करना होगा। जहाज के अमले को ऑपरेशनल और टेक्निकल मदद फराहम की जा रही है। मौसम का हाल बताने वालों ने सिंध, शुमाल मशरकी पंजाब में बारिश की पेशगोई कर दी। महकमा मौसमियात के मुताबिक बलूचिस्तान के कुछ इलाकों और कश्मीर में बादल बरसने का इम्कान है। लाहौर, सियालकोट, गुजरांवाला में बारिश मुतवक्के है। इस्लामाबाद में रात के वक्त बारिश हो सकती है। अंदरूने सिंध भी बादल बरसेंगे। कराची में आज रात बूंदाबांदी का भी इम्कान है। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए GTV न्यूज़।